मसीह यीशु के जलाली और पवित्र नाम में आप सबकी सलामती और बड़ा खूबसूरत दिन है। आमीन। बड़ी खूबसूरत तैयारी है। आमीन। भाई मैचिंग करके वधिया वधिया कपड़े पा के हैं और यकीनन बड़े बड़े अच्छे पकवान पका के हम खुदा उनकी हजूरी में इस दिन को सेलिब्रेट कर रहे हैं। क्रिसमस ट्री से लेकर घरों में ज़बाइश व आराइश का सारा काम हमने बड़ी लगन से किया है, बड़े प्यार से किया है, बड़ी अकीदत से किया है, क्योंकि क्रिसमस है ही बड़ा प्यारा है। सो बोलो बोलो खुदावंद यीशु मसीह के नाम की जय, यीशु मसीह के नाम की जय। जोरदार तालियां अपने मुनज्जी खुदावंद के लिए। हालेलुया हालेलुया। सो आप सब खुदा के कलाम की तकदीस के लिए खड़े हैं, क्योंकि मैं तो छोटा सा आदमी हूं। सो आइए जल्दी से उस मौतबर और मुकद्दम तरीन कलाम को खोलते हैं। लूका तबीब की मार्फत लिखा गया अंजीली बयान और उसका दूसरा बाब 4 से 6 आयात तक हम तलावत करेंगे। आप हमतन गोश सुनिए। यकीनन क्रिसमस के मुतल्लिक ही हमारी सारी तलावतें हैं और सारे के सारे सरमन्स हैं। सो यहाँ लिखा है, बस यूसुफ भी गलील के शहर नासरत से दाऊद के शहर बैतलहम को गया, जो यहूदिया में है, इसलिए कि वो दाऊद के घराने और औलाद से था, ताकि अपनी मंगेतर मरियम के साथ जो हामिला थी नाम लिखवाए। जब वो वहां थे तो ऐसा हुआ कि उसके वज़ाए हमल का वक्त आ पहुंचा और उसका पिलौठा बेटा पैदा हुआ और उसने उसको कपड़े में लिपेट कर चरनी में रखा, क्योंकि उनके वास्ते सराय में जगह ना थी। कलाम खुदा की तलावत पाक के वसीला से हम बरकत, सलामती, कुव्वत और दलेरी पाए यीशु मसीह के नाम से आमीन। छोटा सा गांव, आम सी चरनी और गरीब चरवाहे। छोटा सा गांव, आम सी चरनी और गरीब चरवाहे। नूरे कायनात ने किस किस की औकात बदल डाली है। नूरे कायनात ने किस किस की औकात बदल डाली है। बोलो बोलो खुदावंद यीशु मसीह के नाम की, मुनज्जी आलमीन की, रहमतुल आलमीन की जय। बड़ा ना कट कहने यीशु मसीह के नाम की, हमारी औकात बदल देने वाले की, छोटों को बड़ा कर देने वाले की, फकीरों को संभाल लेने वाले की, बेवजूदों को वजूद बख्श देने वाले की, ठुकराए हुओं को संभाल लेने वाले की, कुचले हुओं को उठा खड़ा करने वाले की। हालेलुया। अजीजों, क्रिसमस हमारा ईमान है। आमीन। क्रिसमस हमारा ऊंची कहो, क्रिसमस हमारा ईमान है। क्रिसमस हमारी उम्मीद है। क्रिसमस हमारी उम्मीद है। क्रिसमस हमारी उम्मीद है और क्रिसमस हमारी बहाली है। क्रिसमस हमारी बहाली है। किस किस का ईमान क्रिसमस है? किस किस की उम्मीद क्रिसमस है? और किस किस की बहाली क्रिसमस है? दोनों हाथ लहराइए और दोनों हाथ मिलाइए और जोरदार क्रिसमस पर पैदा होने वाले यीशु मसीह के लिए बताइए हालेलुया, प्रेज़ गॉड। क्रिसमस बेशक गरीबों, मस्कीनों, बेसहारों, बेबसों, बेकसों, बीमारों, लाचारों, कुचले हुओं, गुनहगारों
کے لیے بہت بڑا مژدہ ہے۔ اس دنیا کی سب سے بڑی بشارت یہی ہے کہ آج تمہارے لیے داؤد کے شہر میں ایک منجی پیدا ہوا ہے۔ اس دنیا کی عظیم ترین بشارت یہی ہے کہ آج تمہارے لیے منجی خداوند پیدا ہوا ہے۔ میرے عزیزو، کرسمس خوشی اور شادمانی کا ازلی اور ابدی ذریعہ ہے۔ کرسمس کیا ہے؟ کرسمس کیا ہے؟ خوشی اور شادمانی کا ازلی اور ابدی ذریعہ ہے، ورنہ انسانوں کے پاس کوئی امید نہ تھی۔ کرسمس ہمارا ایمان ہے، کرسمس ہماری امید ہے، اور کرسمس ہماری بحالی ہے، کرسمس ہماری شادابی ہے، کرسمس ہماری رویدگی ہے، کرسمس ہماری تازگی ہے۔ کرسمس نہ ہوتا تو یقیناً ہم بھی بحال نہ ہوتے، ہم بھی ایماندار نہ ہوتے، ہم بھی راست باز نہ ہوتے، ہم بھی خدا کی میراث میں شامل نہ ہوتے، ہم بھی خدا کے فرزند نہ ہوتے، ہم بھی نور کے فرزند نہ ہوتے۔ بولو بولو یسوع مسیح کے نام کی۔ کرسمس ہمارا ایمان ہے، کرسمس ہماری امید ہے، کرسمس ہماری بحالی ہے۔ میرے عزیزو، یسایہ کی کتاب ذرا کھولیے اور اس کے 61 باب کی پہلی آیات کو سمجھیے کہ میں یہ ایسا بار بار کیوں کہتا جا رہا ہوں۔ 61 chapter and verse number 1 کو ہی ذرا سمجھیے کہ کرسمس کیا ہے؟ مسیح ہمارے خداوند کی تمجید ہو جو مجسم ہوا ہے۔ کرسمس کیا ہے؟ کہ وہ خداوند یسوع مسیح کے تجسم کا دن ہے۔ آمین۔ تو کیوں وہ ہمارا ایمان ہے، کیوں وہ ہماری امید ہے، اور وہ کیوں ہماری بحالی ہے؟ کیونکہ یسوع مسیح نے یقیناً لوکا کی طبیب کی معرفت، انجیلی بیان میں بھی یہ باتیں موجود ہیں جو کہ میں یسایہ 61 سے پڑھنے لگا ہوں۔ یسوع مسیح نے اپنی خدمت کے آغاز میں یہاں سے تلاوت پاک کی اور کہا کہ خدا کا روح مجھ پر ہے۔ فرشتے نے کیا سی؟ اور روح القدس کی قدرت سے حاملہ ہوگی، اور جو روح القدس کی قدرت سے پیدا ہوا وہ جانتا تھا کہ خدا کا روح مجھ پر ہے۔ کیوں؟ آگے سنیے گا۔ کیونکہ اس نے مجھے مسح کیا ہے، اسی لیے تو وہ مسیح کہلایا ہے۔ ہاللیلویہ۔ مسیح المسیح یسوع کہلایا کیونکہ خداوند کا روح اس پر ہے، اور اس نے فرمایا کیونکہ اس نے یعنی خداوند نے مجھے مسح کیا تاکہ حلیموں کو خوشخبری سناؤں۔ توجہ دے، حلیموں کو خوشخبری سناؤں۔ اس نے مجھے بھیجا ہے کہ شکستہ دلوں کو تسلی دوں۔ اسی لیے تو کہہ رہا ہوں کہ کرسمس ہماری کیا ہے؟ امید ہے۔ کرسمس ہماری بحالی ہے۔ اور آگے لکھا ہے قیدیوں کے لیے رہائی اور اسیروں کے لیے آزادی کا اعلان کروں۔ اس کا مطلب ہے کہ کرسمس قیدیوں کی آزادی کا اعلان ہے۔ بولو بولو خداوند یسوع مسیح کے نام کی۔ میرے عزیزو، کرسمس قیدیوں کی، اسیروں کی بحالی کا اعلان ہے۔ ہاں، خدا بڑا عظیم خدا ہے، خدا بڑا عجیب خدا ہے، خدا بڑا محیب خدا ہے،
खुदा बड़ा जलाली है, खुदा बड़ा अरफा और आला है, खुदा बड़ा उत्तम है, खुदा बड़ा महान है, वो हमगीरो हमदान है, वो रहमानो सुबहान है। उसने किया क्या? तवज्जो दीजिए। उसने इस काम के लिए, शिकस्ता दिलों को तसल्ली देने के लिए, हलीमों को खुशखबरी देने के लिए, कैदियों को रिहाई देने के लिए, असीरों को आजादी की खुशखबरी देने के लिए अपने मौलूद मुकद्दस बेटे को भेजा, लेकिन चुना छोटी छोटी चीजों को। जरा सुनना है, आ रहा हूं मैं असल बात की तरफ। उसने छोटी छोटी चीजों को चुना। खुदा ने अजीम काम की तकमील के लिए, अपने बेटे के तजस्सुम के लिए उसने छोटी छोटी चीजों को चुना। उसने छोटी छोटी चीजों पर तवज्जो दी जिनको लोग ठुकराते थे, जिनको लोग जिनसे रायगा समझते थे, जिनको लोग हकीर और नाचीज जानते थे। खुदा ने नाचीज और हकीर चीजों पर तवज्जो दी, और सबसे बड़ी हकीर चीज मैं हूं। खुदा ने क्रिसमस के वसीला से, अपने बेटे के तजस्सुम के वसीला से हकीर और नाचीज चीजों पर तवज्जो दी। मेरे अजीजों, जिनको हकीर समझा जाता था, खुदा ने उन ही पर तवज्जो दी। नंबर 1, बैतलहम का छोटा सा कस्बा। अभी मैंने शुरू में ही कहा, छोटा सा गांव, आम सी चरनी और गरीब चरवाहे। नूरे कायनात ने किस किस की औकात बदल डाली है। सबसे पहली चीज, बैतलहम का वो छोटा सा गांव, वो छोटा सा कस्बा। तो बात क्या चल रही है कि खुदा ने अपने अजीम तरीन मंसूबे की तकमील के लिए हकीर तरीन छोटी सी चीजों को तवज्जो देकर अपने मंसूबे की तकमील की। जरा मेरे साथ निकालिए, मत्ती रसूल की मार्फत लिखा गया अंजीली बयान और उसका दूसरा बाब और उसकी 6ठी आयत। लिखा है, ये मीका नबी के सहीफा में भी लिखा है, 5वें बाब की दूसरी आयत को इसके साथ आप लिख लीजिए। और यही बात मत्ती रसूल लिख रहा है, ए बैतलहम यहूदा के इलाके, तू यहूदा के हाकिमों में हरगिज़ सबसे छोटा नहीं, क्योंकि तुझ में से एक सरदार निकलेगा जो मेरी उम्मत इस्राएल की गलाबानी करेगा। हालेलुया। खुदा ने बैतलहम के छोटे से गांव को, छोटे से कस्बे को चुना कि उस कस्बे में, उस गांव में उसके अजीम बेटे का तजस्सुम हो। हाँ, खुदा ने अपने अजीम मंसूबे के लिए छोटे से छोटे क्या है कस्बे का इंतखाब किया। और फिर सुनिए, बैतलहम के एक ऐसे इलाके में यीशु पैदा हुआ जिसमें से कहा गया, क्या नासरत से भी कोई अच्छी चीज निकल सकती है? हाँ, यीशु नासरत से पैदा हुआ। लोग कह रहे थे, क्या क्या नासरत से भी कोई अच्छी चीज पैदा हो सकती है? यीशु मसीह बैतलहम के एक छोटे से इलाके नासरत से पैदा हुआ। मेरे अजीजों, यीशु मसीह यकीनन जहां पैदा हो जाए, जहां वो आ मौजूद हो, जहां वो तजस्सुम फरमाए, वो यकीनन चीजें क्या हो जाती हैं? वो बड़ी हो जाती हैं। जो नामालूम होती हैं, जो अनजान होती हैं, वो मारूफ हो जाती हैं, वो मशहूर हो जाती हैं। वो गधे पर भी सवार हो तो गधे के नीचे कपड़े और डालियां बिछना शुरू हो जाती हैं। बोलो बोलो यीशु मसीह के नाम की।
वो कस्बा छोटा था लेकिन अजीम तरीन बादशाह, दुनिया का सबसे बड़ा बादशाह, जो हलीमों को खुशखबरी देने आया, जो कैदियों को रिहाई देने आया, जो असीरों को छुड़ाने आया, कुचले हुओं को बचाने आया, गुनहगारों को छुड़ाने आया, वो नासरत में तवल्लुद हुआ, तजस्सुम हुआ। मेरे अजीजों, छोटी सी चरनी, गांव छोटा सा नासरत, जिथे लोग गए ना, क्या नासरत से भी कोई अच्छी चीज पैदा हो सकती है? और फिर चरनी जिसमें किंग ऑफ किंग्स तजस्सुम फरमा रहा है। तो जो देनी आपने, वो चरनी जो बेड़ खाना में होती है, जो गांव खाना में होती है, वो चरनी जो अस्तबल में होती है, वो किंग ऑफ किंग्स का किंग साइज बेड बन गया। हालेलुया। मेरे अजीजों, जरा निकालिए लूका तबीब की मार्फत लिखा गया अंजीली बयान और दूसरे बाब में दोबारा आइए और 34 से 7वीं आयात को, जो कि हमारी मरकजी आयात थी, उन्हीं को देखिए। बस यूसुफ भी गलील के शहर नासरत से, मैंने अभी अभी कहा शहर क्या था? छोटा सा। नासरत का शहर, दाऊद के शहर, यानी बड़े शहर बैतलहम जो यहूदिया में है, यहूदिया उस वक्त का सूबा था, इसलिए कि वो दाऊद के घराने और औलाद से था, ताकि अपनी मंगेतर मरियम के साथ जो हामिला थी नाम लिखवाए, क्योंकि वो कैसर औगस्तस ने मर्दमशुमारी का ऐलान किया था। जब वो वहां थे तो ऐसा हुआ कि उसके वज़ाए हमल का वक्त आ पहुंचा। यस, लेबर पेन्स, बेबी की आमद, बर्थ ऑफ बेबी जीसस क्राइस्ट की बर्थ का वक्त आ पहुंचा और उसका पलोठा बेटा पैदा हुआ और उसने उसको कपड़े में लपेट कर चरनी में रखा। तो जो दीजिए, चरनी जो कि हकीर सी चीज है, जो कि जानवरों के चारे की चीज है। अरे चारा गरी करने वाला चारा साज जो है वो चरनी में आ गया और वो हकीर सी चीज में आकर तवल्लुद फरमाता है, तजस्सुम फरमाता है। और लिखा है उनके वास्ते सराय में जगह ना थी। तो जो दीजिए, सराय में क्या होता है? सराय में क्यों जगह ना थी? क्योंकि सराय में हरामकारी, जनाकारी हो सकती है, गुनाह हो सकती है, शराब नोशी हो सकती है। सराय होटल्स को कहते हैं, रेस्टोरेंट्स को कहते हैं। उस दौर के सराय में उसके लिए जगह ना थी, क्योंकि सिनर्स को बचाने वाला सिन की जगह पर पैदा नहीं हो सकता था। सिनर्स को बचाने वाला सेवियर सिन की जगह में, क्योंकि इन में, इंग्लिश में सराय को इन कहते हैं। हॉलिडे इन एक होटल का नाम है। सो हॉलिडे इन जैसे, तो ऐसे ही वहां इन में जगह ना थी, क्योंकि वहां सिन था और सिनर्स को बचाने वाला कैसे सिन वाली जगह पे आता? मेरे अजीजों, समझिए, सराय में उनके लिए जगह ना थी और चरनी में उसने तजस्सुम फरमाया। और याद रखिए कि एक जानवरों की खुरली, एक चरनी, एक चारा खाने की जगह, लकड़ी या पत्थर की बनी हुई जगह, वो किंग ऑफ किंग्स का किंग साइज बेड बन गया। और एक खुदा के अजीम खादिम कहते हैं, जो चरनी में होता है उसी के चरण छूने बादशाह आते हैं। जो चरनी में था उसी के चरण छूने पूरब के मजूसी बादशाह दूर से सितारा देखकर आते हैं और उसे नजराने चढ़ाते हैं, उसे सिजदा करते हैं। हालेलुया, बोलो बोलो यीशु मसीह के नाम की। मेरे अजीजों, बात हो रही है कि छोटी सी चरनी में एक अजीम तरीन बादशाह तजस्सुम फरमाता है। खुदा ने छोटी छोटी चीजों को तवज्जो दी।
کیا کرنے کے لیے؟ اپنا نجات کا سب سے بڑا منصوبہ پورا کرنے کے لیے۔ اور آگے لکھا ہے، ذرا سمجھیے گا کہ چھوٹا سا گروہ ان گڈریوں کا جنہیں فرشتوں نے آ کے بشارت دی، سنیے گا، گڈریاں نو جڑے بیاباناں وچ پہاڑاں تے کوساراں تے ندیاں دے کنارے بھیڈاں چرا رہے سن، توجہ دینی آپ نے، جنہیں لوگ بھولے ہوئے تھے کیونکہ وہ سال ہر سال سے بھیڑے چراتے، بیابانوں میں ہریالی اور کھیتوں کی تلاش میں، وہ یقیناً چارے کی تلاش میں دور افتادہ علاقوں میں چلے جاتے تھے، لوگ انہیں بھولے ہوئے تھے، فرشتے نے انہیں یاد کیا، اور فرشتوں نے ہی نہیں بلکہ وہاں گروہ نے انہیں پیغام دیا کہ داؤد کے شہر میں آج تمہارے لیے ایک منجی پیدا ہوا ہے۔ جنہیں لوگ بھول چکے ہوتے ہیں انہیں پھر خدا یاد کرتا ہے، جو لوگوں کی نظر میں حقیر ہوتے ہیں، ناچیز ہوتے ہیں، خدا انہیں عظیم بشارت دیتا ہے۔ ہاں میرے عزیزو، خدا انہیں عظیم بشارت دیتا ہے۔ آپ اس سے آگے دیکھ سکتے ہیں، لوکا طبیب کی معرفت انجیلی بیان دوسرے باب کی 8ویں آیت سے دیکھیے، اسی علاقہ میں چرواہے تھے جو رات کو میدان میں رہ کر اپنے غلہ کی نگہبانی کر رہے تھے، اور خدا ان کا فرشتہ ان کے پاس آ کھڑا ہوا، اور خدا ان کا جلال ان کے چوگرد چمکا، اور وہ نہائے ڈر گئے، مگر فرشتہ نے ان سے کہا ڈرو مت، کرسمس پیغام ہے، ڈرو مت۔ یس، دیکھو رات ہم سیکھ رہے تھے کہ یوسف کو بھی کہا گیا تو ڈر مت، تو ڈرنا، آپ سے بھی کرسمس کہہ رہا ہے ڈرے نہیں، ایمان رکھیں، آپ چھوٹے ہیں، خدا آپ کو عظیم کام کے لیے استعمال کرے گا۔ بولو بولو خدا ہم یسوع مسیح کے نام کی۔ آپ کے حالات ایسے ہو سکتے ہیں کہ فرشتوں کی پھر آپ کو بشارت ملے، کیونکہ دنیا تو آپ کو کیا ہے، بھولی ہوگی، دنیا تو آپ کو ٹھکرا چکی ہوگی، حقیر و ناچیز سمجھ چکی ہوگی، اور فرشتے نے ان سے کہا ڈرو مت، کیونکہ دیکھو میں تمہیں بڑی خوشی کی بشارت دیتا ہوں جو ساری امت کے واسطے ہوگی، کہ آج داؤد کے شہر میں تمہارے لیے ایک منجی پیدا ہوا ہے، یعنی مسیح خداوند، اور اس کا تمہارے لیے یہ نشان ہے کہ تم ایک بچے کو کپڑے میں لپٹا اور چرنی میں پڑا ہوا پاؤ گے۔ اور یکا یک فرشتہ ایک آیا، لیکن انہوں نے قبول کیتا، انہوں نے اس پیغام کو قبول کیا، وہ ایمان لائے، اور لکھا ہے اور یکا یک اس فرشتہ کے ساتھ آسمانی لشکر کی ایک گروہ خدا کی حمد کرتی اور یہ کہتی ظاہر ہوئی کہ عالم بالا پر خدا کی تمجید ہو، اور زمین پر ان آدمیوں میں جن سے وہ راضی ہے صلح، بولو بولو صلح کے شہزادے کی۔ ہاللیلویہ۔ عزیزو توجہ دیجیے، آخری بات کر دیتا ہوں، تحفے جو لائے تھے مجوسی پورب کا ستارہ دیکھ کر، وہ بھی لگتا ہے عام سے ہی ہے، سونا کی ہوندا ہے، وہ بادشاہوں کا بادشاہ ہے، سنگ یشب کے تخت پر بیٹھنے والا ہے۔ کون سمجھ آ رہی؟ مکاشفہ کی کتاب میں لکھا ہے کہ اس کا جو تخت ہے وہ بلور اور سنگ یشب کا ہے، سرافیم اس کی حضوری میں کیا کرتے ہیں، وہ اپنے پاؤں بھی اپنے پروں سے ڈھانپتے ہیں اور اپنا چہرہ بھی اپنے پروں سے ڈھانپتے ہیں۔ اس کا تقدس، اس کی تکریم، اس کی تعظیم، اس کی پاکیزگی کا اتنا خیال فرشتے رکھتے ہیں جنہاں کو کبھی کوئی گناہ نہیں کیا۔ میرے عزیزو، کیروبیم کے تخت پر وہ بیٹھنے والا سونا ہوندے کے کی عام جی چیز ہے، سونا دے بندیاں واسطے وے، آتے انساناں واسطے وے، لیکن ہاں وہ سونا، وہ مر، وہ لبان جو مجوسی لائے تھے، مجوسی کو انگلش میں کہتے ہیں دا میجائی، وہ میجائی جو گفٹس لائے تھے، گولڈ،
مر اور لبان وہ عام سے ہی لگتے ہیں. کیا ہے؟ بادشاہوں کے بادشاہ کے لیے، آسمان اور زمین کے مالک کے لیے وہ کچھ نہیں ہے. وہ ہو سکتا ہے ساڈے لیے بڑے قیمتی نے. سونا واہ مہنگا ہوا ہے. کیا بھاؤ ہے آج کل؟ وہ اندر بھاؤ ہی نہیں دیکھی رہا، مہنگی ہی بڑا ہے. ہاں تو بھائی وہ بادشاہوں کے بادشاہ کے لیے سونا مر لبان لائے، لیکن ہاں ان تحفوں کی اہمیت بہت زیادہ. مر کیا ہوتا ہے پتہ ہے؟ یہ تو تدفین جب ہوتی ہے مردوں کی اس وقت استعمال کیا جاتا ہے. لبان کیا ہوتا ہے؟ یہ تو چرچز میں کہانت کے وقت کیا ہے، وہ جو کیا ہے خوشبودار کیا ہے جو مسالے جلائے جاتے ہیں وہ تو وہ ہوتا ہے. میرے عزیزو سمجھیے، سونا مر لبان جو تحفے تھے وہ بھی حقیر سے تحفے تھے، لیکن ہاں ان کی بہت زیادہ اہمیت ہو گئی کیونکہ وہ منسوب میرے اور آپ کے بلکہ سارے جگت کے مسیحا سے تھے. کیونکہ وہ یہ بتاتا ہے، سونا یہ سمجھاتا ہے کہ وہ بادشاہ ہوگا. مر یہ بتاتا ہے کہ وہ مصلوب ہوگا، دفن کیا جائے گا. اور لبان یہ بتاتا ہے کہ وہ عبدالآباد کہانت کرے گا، وہ آپ ہی اپنا خون لے کر بہترین مقام میں جائے گا اور پھر بھیڑوں بکروں اور مینڈوں کی قربانی رائے گا ہو جائے گی. اور ہاں سونے چاندی سے خلاصی ممکن نہیں ہے، بلکہ اسی کے بیش قیمت سے جو کہ یقیناً وہ بہانے آیا، جو قیدیوں کو رہائی دینے آیا، جو کچلے ہوئوں کو چھڑانے آیا، جو گنہگاروں کو بچانے آیا، وہ سارا کچھ خود ہی کرے گا. یہ سارا انتظام وہ خود ہی کرے گا. بولو بولو خدا یسوع مسیح کے نام کی آپ کے لیے الہی انتظام کرنے والے کی. میرے عزیزو خدا نے چھوٹی چھوٹی چیزوں کو استعمال کیا. کلام کہتا ہے کمزور کہے کہ میں کمزور کہے کہ میں زوراور ہوں. آپ کی زندگی کے حالات، آپ کی زندگی کے معاملات ہو سکتا ہے کہ آپ کو بھی ظاہر کر رہے ہوں کہ آپ بہت ابھی چھوٹے سے ہیں، آپ بڑے حقیر ہیں، آپ بڑے نامعلوم ہیں، آپ بڑے انجان ہیں، آپ کو دنیا جانتی نہیں. آپ کا نام بائبل مقدس میں کہا دنیا کی کسی کتاب میں نہیں. لیکن ایمان رکھیں کیونکہ کرسمس ہمارا ایمان ہے، کرسمس ہماری امید ہے، کرسمس ہماری بحالی ہے. خدا آپ جو چھوٹے ہیں آپ کو بھی بڑے الہی منصوبے کے ساتھ استعمال کرے گا. ہاں خدا آپ کی غربت افلاس، خدا آپ کی تنگ دستی اور بدحالی کا خود چارہ کرے گا. آپ ایمان رکھیں، آپ امید رکھیں، آپ اس بات کا اعتقاد رکھیں کہ خدا یقیناً حقیروں اور ناچیزوں اور بے وجودوں کو استعمال کرتا ہے. وہ اپنے جلالی اور مہان کاموں کے لیے بڑے چھوٹے چھوٹے کام بھی کر گزرتا ہے. ہاں خدا چہرے نہیں، وہ یقیناً لیاقت نہیں، وہ خوبیاں نہیں، وہ صلاحیتیں نہیں، وہ اپنے مقصد کی تکمیل کے لیے چھوٹی چیزوں کو بھی استعمال کر لیتا ہے. سمجھ گئی کنو آ رہی ہے؟ میں لگ رہا کاٹی آنڈی کوئی تالی شالی کو نہیں ماری کنو کنو لگتا میں بڑا چھوٹا جاؤں. ویسے میں بھی لگ رہا ہے، یہ مجھے بھی لگتا ہے، سچ کہہ رہا ہوں. مجھے کبھی نہیں لگا کہ میں کچھ بڑا ہوں، لیکن ہاں ڈر بھی لگتا ہے جب میں کہتا ہوں نا. ذرا سنیے گا، ایک کتاب میں پڑھی، میں ابن آدم، اس میں میرا دوست ہے رائٹر، پی ایچ ڈی ہے، بایولوجسٹ ہے، تو کہتا ہے، اس نے کہا میں مغرور نہیں ہوں. جی میں کہنا ہوں کہ میں چھوٹا سا، ڈر بھی لگنا پہلے. اس نے کہا میں مغرور نہیں ہوں. میں نے کہا یہ بھی تو غرور ہے. نہیں سمجھ آئی؟ اب میں کتنے آ گئی اور تھے غروری تھے آ گیا. اس نے کہا میں مغرور نہیں ہوں. میں کہہ دیا نا میں مغرور نہیں ہوں. تو اس نے کہا یہ بھی تو غرور ہے کیونکہ میں آ جاتی ہے. ابلیس کو بھی میں نہیں مارا تھا،
होने ने मुझको डिगोया, मैं ना होता तो क्या होता। मेरे अजीजों, हाँ, अपने आप को छोटा बनाइए, क्योंकि खुदा में यीशु मसीह ने फरमाया तुम में से जो कोई बड़ा होना चाहेगा वो छोटा किया जाएगा, और जो छोटा बनेगा, जो खादिम बनेगा, वो आसमानी बादशाही में बड़ा किया जाएगा। मेरे अजीजों, तवज्जो दीजिए, तवज्जो दीजिए, तवज्जो दीजिए। खुदा छोटी चीजों पर तवज्जो देता है, वो बड़ी बड़ी चीजों पे तवज्जो नहीं देता। बाबल का बुर्ज बनाने की कोशिश करने वालों को खुदा ने पसंद नहीं किया था, खैमों में रहने वालों को खुदा ने बरकत दी थी। अब्राहम को, इसहाक को, याकूब को बरकत दी थी, और हाँ, ईसाऊ को भी इसीलिए बरकत दी क्योंकि उसने पक्के घर बनाने चाहे। खैमों में खुदा बसाना चाहता है, गुर्बत को नहीं, हाँ, खुदा दिल की गुर्बत को, दिल की गरीबी को पसंद करता है, क्योंकि मुबारक है वो जो दिल के गरीब है, क्योंकि आसमान की बादशाही है। छोटे बनने की कोशिश करें। क्रिसमस में देखे छोटी चीजों को इस्तेमाल किया गया, बड़े बड़े ना बनो, ए अकड़ अकड़ के ये अंदर दी मेहनत ना जिंदगी गुजारो। खुदा की नजर तो ते नहीं पैनी, खुदा की नजर पड़ती है उसकी। खुदा के कलाम में ज़बूर में भी फरमाता है शिकस्त आलू खुदा की हजूरी में कुर्बानी है। शिकस्त आलू खुदा को पसंद है। मस्कीन सदा भूले बिसरे ना रहेंगे। खुदा खुद नजर करता है, मेरी और आपकी औकात कुछ नहीं है। खुदा क्रिसमस पे सिखा रहा है कि मैंने छोटी चीजों को इस्तेमाल किया है, और अब भी उसकी बादशाही में जो छोटा बनेगा वो ही बड़ा किया जाएगा। वो आयत मुकद्दसा समझिए। यीशु मसीह ने कहा बच्चों को मेरे पास आने दो। क्यों बच्चों को? क्योंकि वो छोटे हैं। इन्हें मना ना करो, क्योंकि आसमान की बादशाही इन्हीं की नहीं कहा गया, ऐसो ही की कहा गया। यानी बच्चे की माने जो बनेगा वो आसमान की बादशाही में बड़ा किया जाएगा। बोलो बोलो खुदा यीशु मसीह के नाम की, बोलो बोलो खुदा यीशु मसीह के नाम की, यीशु नाम की, बादशाहों के बादशाह की, हमारे मुनज्जी खुदावंद की। आइए आंखों को बंद करते हैं, सरों को झुकाते हैं, शुक्रगुजारी करेंगे कलाम की।